आबद आगे आओ इधर, चलो शाह ये इसके साथ जितनी भी तजावीज़ अपने यहाँ पर आज मुगल तैयार दी हैं, इंशाअल्लाह नज़ीर ये प्रोग्राम तमाम मुगल तरावीज़ के के साथ तैयार करेंगे और तमाम तंजीमें मिलकर प्रोग्राम को ज़ोरुद्दीन बाबर ने ना तो मज़हब परस्ती की है, ना उन्होंने मुगल परस्ती की है, ना उन्होंने कोई ऐसी अल्लाह का मसला बनाया है जो उनके साथ चलती हुई चलन को बशमूल हिंदुओं को सिखों को जितनी भी कौमें हिंदुस्तान के अंदर आबाद थी वो जब सब जो है ना उनको इंसाफ फराहम किया जाता था, किसी के साथ कोई ज्यादती नहीं की जाती थी। तो मुगल कौम का भी ये मंशूर है, हमारा भी यही मंशूर है कि हम पाकिस्तान वेलफेयर कौंसिल के जनाब शान, पाकिस्तान मुगल वेलफेयर कौंसिल की आन, पाकिस्तान मुगल वेलफेयर कौंसिल की जान और बिलखसूस मुगलों की जान नौजवान क़यादत जनाब मुदस्सिर नजर मुगल साहब, उनसे गुजारिश है कि वो स्टेज पे तशरीफ लाएं। अस्सलाम वालेकुम। आज की पहले तो हम बात करते हैं, अल्लाह ताला ने इंसान को कौमों और बरादरियों में खुद तकसीम किया ताकि एक दूसरे को पहचानो। जो लोग कहते हैं तासुब में हम तंजीमें बनाते हैं, ये उनसे हमें निकाल दी। हमने अपनी कौम की पहचान कायम रखने के लिए मुख्तलिफ सतहों पे दोबारा से तंजीम, मुगल ही क्यों, दूसरे दौरों ने भी की, राजों ने भी की, फलां ने भी की, हम उन्हें बताते हैं कि मुगल वाहिद हुकूमत थी जो एक मुनज़्ज़म हुकूमत थी, जिन्होंने अफगानिस्तान से लेकर बांग्लादेश तक पूरे बरसगीर को मुनज़्ज़म करके 361 साल किसी ने अगर हुकूमत की हो हिंदुस्तान पे, कोई नाम बताए, चाहे अब्दाली थे, चाहे गज़नवी थे या कोई थे। हमारी जो मुगलों की तारीख है शिकवा जवाब शिकवा से भरी पड़ी हुई है कि हम शिकवा करते हैं कि हमने क्या किया या आज के लोग हम क्या कर रहे हैं। आजकल जिससे भी बात करो वो कहता है यार हम अपने माशी तौर पे मामलात के अंदर कुछ ऐसे फंस गए हैं कि हम इन चीज़ों में पढ़ते नहीं हैं। मैं उनसे एक ही बात कहता हूँ, अल्लाह ताला ने इंसान को अक्ल दी और शौक के लिए बना है, तो आज उस पर बात कर रहा हूँ। तो ख़ास जो आम जो लोग हैं वो इस जो सिस्टम हमारा इस वक्त बस गया है, इस सिस्टम में वो सर्वाइव नहीं कर पा रहा। हाल ही में वो अभी जो वाक़या में जो कोट कर रहा हूँ वो हम तो अक्सर जानते भी नहीं है मुग़ल फैमिलीज़ के कितने लोग हैं जो पीछे में हैं, जिनके लिए आवाज़ उठाने की ज़रूरत है, जिनके लिए हमें काम करने की ज़रूरत है, उनको ऊपर लाने की ज़रूरत है, उनको उनकी उन मज़लूमों की, उन मुग़ल फैमिलीज़ की आवाज़ बनने की ज़रूरत है। वो हम नहीं कर पा रहे। इस वक्त हमें बहुत ज़रूरत है। वो अभी जो बलूचिस्तान का जो वाक़या है वो एक इलाका है बलूचिस्तान का बरखान में एक बेवा और उनके 2 बच्चे, उनको सफाकी से कत्ल किया गया है। और मेरी इत्तला मुग़ल बरादरी से ताल्लुक़ रखते हैं, मुग़ल बरादरी से उनका ताल्लुक़ है। आपको याद होगा कि कुछ अर्सा पहले ये मरी की तरफ जाए मोटरवे पर एक मुग़लाबाद होता था, तो मुग़लाबाद का वहाँ जहाँ कोई अब्बासी तो नहीं है, बहरहाल वो भी हमारे भाई हैं, हो जाता है मामला अब्बासियों और मुग़ल फैमिली का आपस में बैर पड़ गया, जिस वजह से अब्बासियों ने क्या किया कि जो मोटरवे पे एक सरकारी सतह पे बोर्ड लगा था मुग़लाबाद सदा सा, अब लगा हुआ है वो जो बोर्ड है वो आपको याद होगा कि वो उतार दिया गया था, उस पे वो बात थानू किचड़। ऐसे शुरा हैं जिनको मैं आज टाइम नहीं दे सकूंगा, जिसके लिए मैं इंतहाई माजरत ख्वाह हूँ। हमारे जितने भी मेहमान यहाँ पे आए तशरीफ़ लाए हैं, लाल खान मुग़ल साहब हैं नीलम वैली से, सरदार मुश्ताक बेग साहब हैं, सरदार असद बेग साहब हैं, इनके साथ मिर्ज़ा ज़ियाउल इस्लाम साहब और बाबर मुग़ल साहब, हसन मुग़ल साहब, आबुद हुसैन मुग़ल साहब हैं, मिर्ज़ा फयाज़ बेग साहब यहाँ पे तशरीफ़ फरमा हैं। इसके अलावा अब्दुल हमीद मुग़ल साहब हैं, ये MSc ओवरसीज़ के नाम से इनका
اپنا بزنس ہے, کاروبار ہے. ارشد مغل صاحب, آج کا جو پروگرام ہے یہ اگر یہاں تک رکھا جائے تو پھر ایک انتہائی قوت کے ساتھ, طاقت کے ساتھ, جس طرح مرزا ظہیر الدین بابر نے اور اپنی سلطنت کا قیام عمل میں لایا تھا, اگر وہاں سے دیکھا جائے تو ہم انتہائی طاقتور, توانا اور منظم قوم ہیں. تو وہاں سے جیل میں منتقل کیا گیا ہے, وہاں پہ ان کی وفات ہوئی تو ان کی قبر پہ پتہ کیا شعر لکھا ہوا ہے, کتنا ہے بد نصیب ظفر دفن کے لیے 2 گز زمین بھی نہ ملی کوئے یار میں. اگر ابتدا دیکھی جائے برصغیر کے اندر تو بڑی شاندار ہے, اس کے فرزندان کو جھکایا جا سکتا ہے. اللہ تعالیٰ پروگرام کے آخری مراحل میں دعوت دینا چاہوں گا. آج کے ہمارے مہمان خصوصی ہیں الحاج سردار محمد صدیق خان مغل, سینئر نائب صدر تنظیم مغلیہ آل پاکستان, سرپرست. نحمدہ ونصلی علی رسول الکریم. فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج کی اس پروکار تقریب, آج کا یہ دن پاکستان مغل ویلفیئر کونسل کے زیر اہتمام عہدیداران اور بہت ساری مغل تنظیموں کے نمائندگان, جناب میرے بھائی پاکستان مغل ویلفیئر کونسل کے چیئرمین مدثر نظر مغل صاحب, اور جناب محترم سرپرست اعلیٰ جناب ریاض مغل صاحب, ہمارے ساتھ مہمان گرامی مرزا طارق صاحب جو صدر شاد آباد اس کے صدر ہیں, جناب ہمارے محترم ضیاء صاحب بابر صاحب اور نعمان صاحب. چونکہ اگر نام زیادہ لوں گا تو وقت زیادہ درکار ہوگا, تو تمام عہدیداران پاکستان مغل ویلفیئر کونسل اور پرنٹ میڈیا اور تمام الیکٹرانک میڈیا صحافی حضرات, میں آپ کو سلام پیش کرتا ہوں. السلام علیکم. یہ میرا پہلا ایکسپوجر ہے اس ویلفیئر کونسل کے ساتھ, پہلی دفعہ میں حاضر ہوا ہوں یہاں پر, اور یہ سارے توسط سے ان کے مدثر صاحب کے جو میرے بہت عزیز دوست احباب میں سے ایک ہیں, ہمارے ساتھ رہے, تو مجھے نہیں پتا تھا کہ ماشاءاللہ مجھے بھی ایسا اعزاز دیا جائے گا کہ یہ کونسل کے حوالے سے. تو بس میں یہ کہنا چاہوں گا کہ مقصد یہ کہ جیسے ایک رشتہ ہوتا ہے ایک نسل کا, بے شک ہم کہیں بھی رہیں, جہاں بھی رہیں, یہ ایک نسلی طور پہ خون کے اندر آپ کا گردش کرتی ہے. آگے بڑے بزرگوں کی آباء و اجداد کی عادات و اطوار ہوتی ہیں, ان کی سکلز ہوتی ہیں کسی بھی لحاظ سے, کسی بھی طریقے سے. تو 2 باتیں مجھے بہت میں چاہوں گا کہ ایک ریاض صاحب نے جو بتائی مسلم ریپوٹیشن کے حوالے سے, مغل ریپوٹیشن کے حوالے سے, اور ایک طارق صاحب سے جو کہ میں تو ان کو پہلی بار دیکھ رہا ہوں لیکن زندگی صحت کی دعائیں ہماری ان کے لیے, اور ایک ایجوکیشن کے حوالے سے. میرا ایکسپیرینس ایجوکیشن ایکسپیرینس رہا ہے, شروع سے میری ایجوکیشن کی فیلڈ رہی ہے, میں بیکن ہاؤس میں بھی سرو کر چکا ہوں, یونیورسٹی لیول میں بھی سرو کر چکا ہوں. تو پہلے میں بالکل ان کی بات سے اتفاق کروں گا, اور میں نے وہ کتابیں دیکھی ہیں, وہ کتابیں آکسفورڈ کی وہ کتابیں, اور میں بتاتا ہوں نیکولس ہارسبرگ نام ہے اس آتھر کا, کیونکہ میں وہاں پہ 5-6 سال رہا ہوں. اس نے کیا ذلت آمیز رویہ رکھا مسلمان مغلوں. کریم اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے اس بابرکت نام سے جس کے قبضہ قدرت میں میری اور سب کی جان ہے. میں سب سے پہلے جناب اس بزم کے مہمان جناب سردار الحاج صدیق مغل صاحب کو میرے ساتھ آئے ہوئے, جن کی دعوت پہ میں یہاں آیا, ہمارے نائب صدر ہیں مغل ویلفیئر سوسائٹی آل پاکستان کے نوید مغل صاحب اور نثار صاحب,
रियाज साहब से बड़ा पुराना एक तारुफ है, हमने एक जंग छोटी सी लड़ी है इस इत्तेहाद के लिए किसी एक जगह। बुजुर्ग बैठे हैं, रियाज अहमद रियाज साहब, तो मिर्ज़ा तारक साहब, अस्सलाम वालेकुम। आप इस चमन के फूल हैं, आप इस चमन के गुलशन हैं, आप मुगल चंद जो मुगल गुलशन है इसकी एक उम्मीद की किरण है। मैं सबसे पहले पूरे पाकिस्तान में जितनी तंजीमें काम करती हैं, जो सरबराह हैं, जहाँ जहाँ मैं उनको मुबारकबाद पेश करता हूँ कि कम अज़ कम उन्होंने किसी जगह पे एक ईंट रखी। अब उसको हमने जोड़ना कैसे है, बात बहुत सारी यहाँ पे स्टेज पे मुद्दा साहब ने बात की, भाई ने बात। आज के मेहमान खुसूसी सरदार मोहम्मद सिद्दीक मुगल साहब, चेयरमैन मुदस्सर नज़र साहब, हमारे सरपरस्त आला, बड़ी बेहतरीन शख्सियत, आज के दौर में हमें इतनी बेहतरीन शख्सियत मिली रियाज अहमद रियाज साहब की शक्ल में। जनाब मोहम्मद रियाज मुगल साहब मेरे फादर, तमाम ही अहबाब का आना माशाल्लाह बाइस फ़ख्र भी है मुग़ल होने के नाते। आपसे और जनाब चेयरमैन मुदस्सर नज़र साहब को और हम सब टीम को, क्योंकि मैं भी इसका अपने जो, क्योंकि वलीउल्लाह जो है वो देखते भी हैं सुनते भी हैं, ठीक है जी। आज हमारे आबाओ अजदाद ने देखा होगा कि हमने इतना बेहतरीन इनेकाद किया और जगह जगह हम जो है मुख्तलिफ अहबाब इकट्ठे होके इस तरह के उनको याद करते हैं। बड़े ही अच्छा इक़दाम ये अल्लाह। आज तक उस कौम की हालत नहीं बदली, ना हो जिसको कि अपनी हालत आप बदलने का। मैं तमाम आने वाले मस्जिद में बरान मेहमान ग्रामी का तहे दिल से मशकूर हूँ कि वो हमारी पाकिस्तान मुग़ल वेलफेयर कौंसिल की इस आज की तकरीब में तशरीफ़ लाए। इंशाअल्लाह मैं दिलदार साहब की बात से इत्तेफाक करता हूँ कि हम इकट्ठे होकर एक ही दिन अगर मिलजुल कर एक ही दिन इसकी बड़ी तकरीब करें तो हमारे लिए ये बहुत बड़ा एजाज़ भी होगा। हमारी आल पाकिस्तान के तौर पर इसकी हमारी एक, मैं तमाम मुग़ल बरादरी के जितने भी ग्रुप हैं आल पाकिस्तान के तौर पर हज़ारों के हिसाब से होंगे, हमें तो तकरीबन कोई सैकड़ों का हिसाब से कौंसलों का पता चला है या हमारे साथ ऐड हैं या पता इलाकों में हैं। कश्मीर, आज़ाद कश्मीर के तौर पर पाकिस्तान, सिंध, बलूचिस्तान, गिलगित बल्तिस्तान, पंजाब में। तो मैं ये मिर्ज़ा तारक साहब से ये दरख्वास्त करूँगा कि अगर उन्होंने सियासी पार्टी बनाई है पाकिस्तान शाद बाग, तो उसका एक अगर अपने तौर पर वो, क्योंकि मेरे इल्म में इतना नहीं है, तो उसका पाकिस्तान मुग़ल कौमी मूवमेंट नाम रखें और आल पाकिस्तान पर उसके नुमाइंदे इंशाअल्लाह जोग दर जोग शामिल भी होंगे। और उसको इस चीज़ पे अगर वो राज बेग साहब से ये बड़े जिन हजरात से दिलचस्पी भी है, उनके पास वक़्त भी है, वसाइल भी हैं, तो वो एक पाकिस्तान कौमी मुग़ल मूवमेंट जहाँ पर किसी की कोई सुनवाई नहीं, जहाँ तक कि कुछ लोग तो खुद को मुग़ल कहने से भी डरते हैं कि कोई ये कह ना दे कि जनाब तू कैसा मुग़ल है, कहाँ से मुग़ल है, क्यों मुग़ल है। लोग सवालों जवाब करते हैं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जो मुग़ल है उसको अपनी पूरी हिस्ट्री का भी पता है, उसको अपने ख़ानदान का भी इल्म है, उसको अपने आबाओ अजदाद का भी इल्म है, वो एक सियासी बसीरत भी रखता है और उसके साथ यकीन जाने हिंदुस्तानी फौज हमको इकट्ठा होकर नहीं बैठने देती। और आप लोगों को अल्लाह सुब्हाना ताला ने यहाँ पाकिस्तान में और बांग्लादेश में ये ऐसे मौके फराहम किए हैं, आप जितने चीज़ें इकट्ठे हों, आप इसके ऊपर रोशनी डालें, आप खाने खाएं, बैठें, लोगों को बताएं, आपको कोई रोकने टोकने वाला नहीं है। और आप इतना काम करें कि हिंदुस्तान के कोने कोने तक, और इंशाअल्लाह हम ऐसे पैगाम वहाँ तक पहुँचाएंगे जो वहाँ की कौम जो बिल्कुल डर के बैठी है, एक मुग़ल मुझे मिला, कोशिश करूँगा कि वो स्टेज पे तशरीफ लाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब चेयरमैन, सदर और मेहमान और आप लोग जो तशरीफ़ लाए हैं, मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, तमाम को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। माशाअल्लाह रियाज साहब ने बहुत अच्छा मुग़ल ख़ानदान के ऊपर रोशनी डालना,
ایک آگے ہم نے کیا کرنا ہے. دوسرے پہ زید مغل صاحب نے بھی ابھی بات کی ہے, انہوں نے آنے والے وقت پہ روشنی ڈالی ہے. جو گزر گیا وقت اس کے اوپر روشنی ڈالنا انتہائی ضروری ہے, کیونکہ ہم آنے والی نسلوں کو کیا بتائیں گے, آنے والے بچوں کو کیا بتائیں گے, یہ ضروری ہے. اور میں تو یہ چاہتا ہوں کہ جتنے بھی لوگ یہاں سے جاتے ہیں, جو باتیں سن کے جاتے ہیں, اپنے بچوں کو جا کے سنایا کریں, اپنی فیملی کو بیٹھ کے سنایا کریں. آپ ایک ایک بندہ نہیں ہے یہاں پہ, آپ ایک ایک خاندان بیٹھے ہوئے ہیں, اور اس طرح یہ آگے چلے گی بات. ٹھیک ہے, جیسے دیکھیں جتنے بھی ہمارے مغل بادشاہ ہوئے ہیں وہ 10 افراد میں بھی انہوں نے جہاد کی ہے, جنگیں کی ہیں, دعوت دی ہے. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ ہمارے ساتھ لاکھوں ہو. آپ ان کی تاریخ دیکھیں, جیسے محمود غزنوی رحمۃ اللہ علیہ, انہوں نے بہت اچھا, یعنی کتنی چھوٹی سی فوج سے 18 حملے کرنے کے بعد سومناتھ کا مندر انہوں نے فتح کر لیا تھا. کیوں؟ ان کے اندر جذبہ تھا, وہ واپس نہیں مڑے. انہوں نے کہا ہم نے مرنا ہی تھا, یہ اس مشن کے لیے آئے ہیں, کر کے جائیں. یہ اسی طرح مغلوں کے بے شمار واقعات موجود ہیں جن کے اوپر روشنی ڈالنے کی بڑی ضرورت ہے, کہ یہ مغل پیچھے ہٹنے والے لوگ نہیں ہیں, نہ ڈرنے والے ہیں, نہ غلامی بھی آنے والے لوگ ہیں. اور انشاءاللہ یہ جو آگے ہمارا دور آنے والا ہے یہ بہت ہی سنہرا ہے. پاکستان کے ہر ہم ظاہر ہمارے آباء و اجداد ہیں, ہم ان کو یاد نہیں کریں گے تو کون یاد کرے گا. لیکن ہمیں ان جیسا بننا ہے, اور ان جیسا بننے کے لیے اتحاد کی عملی طور پہ ضرورت ہے. ان بینروں سے, ان اشتہاروں سے اتحاد نہیں آئے گا, یا سوشل میڈیا پہ میں لکھ کے لگا دیتا ہوں کہ جی ہمیں آپس میں مل جل کر رہنا چاہیے, اور جب میرے اوپر کوئی کسی بھائی کا کوئی کام آ جائے اور میں کہوں جی نہیں میں تو بڑا مصروف ہوں. آج یہ جو پروگرام ہے اس میں اتنے لوگوں کو دعوت دی گئی تھی, ساری جو ہم کہتے ہیں کم از کم اس کے اوپر ہمیں عمل کرنا چاہیے, قول و فعل میں تضاد نہیں ہونا چاہیے. اور میں ریاض احمد ریاض صاحب سے درخواست کروں گا کہ جناب ماشاءاللہ آپ نے یہ جو گلدستہ سجایا ہوا ہے یہ بہت خوش اسلوبی سے اپنی جو ہے وہ ذمہ داریوں کو لے کے چل رہا ہے. اور ریاض صاحب میں التماس کروں گا آپ سے کہ حکومت آرڈرن جو ہے وہ خدمت کا موقع دیا کریں کہ جناب ہمارے لائق کوئی کسی قسم کی خدمت ہو. اور آئندہ کوشش کریں گے, یہ میری ایک تجویز ہے, کوشش کریں گے کہ مغل فیڈریشن پاکستان جو ہے وہ آپ سارے جانتے ہیں کہ مطلب بہت پھیلی ہوئی ہے, لیکن ہم بھی آپ کے ساتھ مل کے ایک لیا کریں گے اور تمام گیدرنگ ایک جگہ پر کیا کریں گے. یہ جو چھوٹے چھوٹے جو ہے نا یہ ٹکڑوں میں, یہ میرے خیال سے 2000 5000 8000 جو لوگ ہیں وہ اکٹھے کر کے انشاءاللہ ایک گرینڈ پروگرام کی صورت میں یہ کیک کاٹا کریں گے, تاکہ دیکھنے والوں کو بھی پتہ چلے اور منانے والوں کو بھی پتہ چلے کہ ہم کسی شہنشاہ کی سالگرہ کے حوالے سے اکٹھے ہوئے ہیں. اور وہاں انشاءاللہ ہم اپنی کارکردگی بھی پیش کیا کریں گے. اور جو بھائی جو ہیں وہ جن محکموں سے یا سیاسی پارٹیوں سے وابستہ ہیں اور کسی اچھے مقام پر ہیں, ہمارے نوجوانوں کو وہ آگے لا سکتے ہیں. اس طرح کی جو ہے ایک وہ مکمل سب سے بڑی چیز اتحاد ہے. اور اگر کسی جماعت میں تنظیم میں رہیں گے تو تب جا کر جو ہے نا ہماری بھی بقا ہے, کیونکہ موج ہے دریا میں, بیرون دریا کچھ نہیں. تو اس لیے اللہ تعالیٰ ہمیں آپس میں اتفاق اور اتحاد کا مظاہرہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارا حامی و ناصر ہو. السلام علیکم. مغل ویلفیئر کونسل کا اجلاس جنگلی میں آج ملک لباس بابا صاحب کی سالگرہ کے موقع پہ صدیق صاحب, ریاض صاحب, ہمارے سب قریبی لوگ اس میں شامل ہوئے. اتحاد کو مضبوط کرنے کے لیے ہم نے عزم کیا ہے کہ ہم اس اتحاد کو اور پورے پاکستان تک پھیلائیں گے, اور زیادہ سے زیادہ اپنے برادری کے لوگوں کو اس میں شامل کریں گے, اور فلاح بہبود ہر معاملے میں مل جل کے, چاہے سیاست ہو, چاہے تعلیم ہو, چاہے روزگار ہو, ہم ایک ہو کے اس کے لیے لڑیں گے اور اپنا وہ مقام دوبارہ حاصل کریں گے جو غیروں نے ہم سے چھینا. انشاءاللہ.